अस्सलामु अलैकुम। तहज्जुद वो तमाम मोजज़े करवा सकती है जिनके मुतालिक दुनिया वाले कहते हैं हम आम इंसान हैं, हमारे लिए कहाँ होंगे ऐसे मोजज़े। वो शायद भूल जाते हैं कि वो रब मोजज़े करने पर कादिर है और वो हम आम इंसानों का भी रब है। दुआएं बहुत ताकत रखती हैं और दुआएं सोच समझ कर नहीं मांगी जाती। न महरम के महरम होने की दुआ करना हराम नहीं है, मोहब्बत मांगना हराम नहीं है, मोहब्बत की पाकीज़गी की दुआ करना हराम नहीं, मांगना हराम नहीं, दुनिया की तलब करना हराम नहीं है। हम सब इंसान हैं और हमारे इर्द गिर्द होने वाले हर मंजर की अपनी अहमियत है। अल्लाह से नहीं मांगेंगे तो और किससे मांगेंगे? कोई और है जो दे सकता हो, कोई और है जो ये फरियाद सुन सकता हो? कोई भी नहीं, सब उसके मोहताज हैं। तो बजाय उसके कि मोहताज लोगों से मांगा जाए, उससे क्यों नहीं मांगते हो जो बादशाहों का बादशाह है, जिसकी अता को ज़वाल नहीं, जिसकी ताकतों को ज़वाल नहीं, जिसकी मोहब्बत को ज़वाल नहीं। तलब कुछ भी हो, उसको यही बहुत पसंद है कि मेरा बंदा मेरे पास आया है, और यही बात उसे भा जाती है कि वो हर चीज़ से नवाज देता है। अल्लाह और बंदे के दरमियान किसी भी चीज़ का पर्दा नहीं होता। तहज्जुद इश्क की नमाज है। तहज्जुद बहुत अफजल इबादत है। तहज्जुद अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए एक ऐसा बंद दरवाज़ा है जो सिर्फ तहज्जुद की इबादत से ही खुलता है। ये दरवाज़ा सिर्फ उन लोगों के नसीब में होता है जो वाकई अल्लाह के करीब होते हैं, और सबसे बढ़कर अल्लाह उन्हें खुद तहज्जुद की तरफ लाता है। अल्लाह तो हर वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, पर तहज्जुद में ख़ास स्याह काली चादर के पीछे रात की अंधेरी में सिर्फ वही लोग अल्लाह को देख पाते हैं जिसने अल्लाह से बेपनाह मोहब्बत की हो। उस वक्त अल्लाह और आपके दरमियान होने वाली गुफ्तगू, आंसुओं से भरी हिचकियाँ, दिल में की गई बातों की आवाज़ें सिर्फ अल्लाह के सिवा और कोई नहीं सुन पाता। उस वक्त तहज्जुद के सजदे से ना तो सर उठाने का दिल करता है और ना ही आसमान से नज़र हटाने का दिल करता है। हाँ, यही तहज्जुद है। अल्लाह तुम्हें तुम्हारी दुआओं से आजमाता है। वो तुम्हें हर उस चीज़ से आजमाता है जो तुम्हारी दुआओं का हिस्सा होती है, क्योंकि दुआओं में वही रहते हैं जिनसे हमें बेपनाह मोहब्बत होती है। तुम सोच रहे होगे कि जब दुआएं मोजज़ों के लिए बनाई गई हैं तो फिर अल्लाह उन्हें तुम्हारे लिए आजमाइश क्यों बना देता है? वो ऐसा इसलिए करता है क्योंकि दुआएं तवक्कुल की दलील होती हैं, और अल्लाह कहता है कि तुम्हें क्या लगता है, तुम कहोगे कि मैं ईमान लाया और तुम्हें आजमाया ना जाएगा। जब तुम यकीन का दावा करते हो तो सबसे पहले उस यकीन की गवाही तुम्हारे दिल से ली जाती है, इसलिए हर उस शय से तुमको दूर कर दिया जाता है जिसके बगैर तुम्हारा दिल धड़कने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। तुम्हारी सांसों की वजह छीन कर अल्लाह देखना चाहता है कि क्या इतना तवक्कुल है तुम्हें अल्लाह पर कि तुम उस पे यकीन रख के सांसें लेते रहो। और जब तुम उसकी रज़ा के लिए ये भी कर गुजरते हो तो वो भी तुम्हारी रज़ा के लिए उनकी हर हद से गुजर जाता है। अल्लाह उन दुआओं को कभी नहीं भूलता जो तुमने उसकी रज़ा के लिए कुर्बान कर दी। अल्लाह के लिए जो खो दिया जाए वो कभी भी कम नहीं होता, वो पलट कर वापस ज़रूर आता है, तुम्हारी अधूरी दुआओं की कबूलियत बनकर, तुम्हारे दर्द का अजर बनकर, अल्लाह से की गई तुम्हारी वफ़ाओं का सिला बनकर। जो तलब तुम्हारे दिल को घायल कर रही है, जो दर्द तुम्हें दिन ब दिन तोड़ता जा रहा है, जिस अज़ियत से तुम्हारी आंखों से आंसू बहते हैं, जिन परेशानियों से तुम्हें रातों को नींद नहीं आती, जिस तरह तुम सबके सामने मुस्कुरा कर अपना दर्द छुपाते हो, तुम्हें क्या लगता है अल्लाह वाकिफ़ नहीं? अल्लाह वाकिफ़ है। वो तो दरख्त से गिरे हर एक पत्ते से वाकिफ़ है। तो क्या जब तुम टूट कर गिरते होगे तो उसे मालूम नहीं होता होगा? उसे सब मालूम है। हो सकता है जिन आजमाइशों पर तुम खुद को कोसते हो कि मैं ही क्यों इन पर सब्र करूं, उस सब्र के बायस अल्लाह फरिश्तों के सामने तुम्हारा जिक्र कर रहा होता है।
جو حالات تمہیں ستا رہے ہیں ان کے بدلے اللہ تمہاری دنیا اور آخرت سنوار رہا ہوتا ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ روئے مت، پریشان مت ہوا کریں، یہ تو انسان کی فطرت ہے۔ آنسو تو پیغمبروں کے بھی در سے بہہ جاتے تھے، وہ بھی اللہ کو تڑپ کر پکار اٹھتے تھے، مگر وہ کبھی اللہ سے تعلق کو خراب نہیں کرتے تھے۔ اس لیے تو ان کے صبر اور توکل کا ذکر اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے۔ اللہ قیامت کے دن جب صبر کرنے والوں کو ان کا اجر دے رہا ہوگا تو لوگ خواہش کریں گے کہ کاش دنیا میں ہمارے جسم سے کھالیں نوچ لی جاتی اور ہم صبر کر لیتے، مگر گھبراؤ نہیں، اللہ کے سامنے رو لو، حوصلہ مت ہارنا، اللہ کو اپنی کہانی سناؤ، کیونکہ جو کہانی اللہ کو سنائی جائے وہ کبھی ادھوری نہیں رہتی۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ لوگ جو کھڑے اور بیٹھے اور اپنے پہلوؤں پر لیٹے بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں اور آسمان اور زمین کی پیدائش میں غور و فکر کرتے ہیں۔ جب اللہ کی ذات کی پہچان ہوتی ہے تو زبان خاموش ہو جاتی ہے، روح کی نگاہ تیز ہو جاتی ہے، روح پر حقیقت کھل جاتی ہے اور وہ ہر جانب اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں غور و فکر کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ غور و فکر کرنے والوں کی نگاہ اس کے پاس جب جب لوٹتی ہے، اللہ کے الظاہر ہونے کے شواہد اپنے ساتھ لاتی ہے، پھر ایسا شخص اللہ والا بن جاتا ہے، اللہ کا ذکر اس کے دل میں سما جاتا ہے اور تزکیہ نفس کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ بندے کو اپنے وجود میں وہ عیب بھی نظر آنے لگتے ہیں جو ماضی میں اس کے لیے معمولی تھے۔ وہ کھڑے بیٹھے لیٹے ہر صورت اللہ کو یاد کرتا رہتا ہے، اس کے لیے روزمرہ کے اذکار معمول بن جاتے ہیں۔ اس کی روح ہر لمحے اپنے مالک سے گفتگو کرنے میں محو ہوتی ہے۔ پھر وہ اپنے دل کا حال اللہ کو سناتا ہے، پھر ٹوٹے دل کی صدائیں عرش تک جاتی ہیں، پھر بندے کے دل سے دنیا چھن جانے کا خوف نکل جاتا ہے، اس پر دنیا کی حقیقت واضح ہو جاتی ہے کہ یہ ایک محض دھوکہ ہے۔ اس سراب میں رہتے ہوئے جو اللہ کو پالے وہ سب سے زیادہ قسمت والا ہے۔ اللہ سے انسان کا صرف عبادت کا تعلق نہیں ہے، بلکہ سب سے پہلا تعلق جو اللہ اور انسان کے درمیان قائم ہوا وہ محبت کا تھا، اور محبت کا ہے اور محبت کا ہی رہے گا۔ انسان کو یہ مان ہے کہ وہ اللہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اور اللہ کو یہ مان ہے کہ میرا بندہ یقین رکھے گا مجھ پر۔ ہم تو شاید اس کا مان سلامت نہیں رکھ سکتے، مگر حیرت ہے کہ اس کی محبت میں پھر بھی کوئی کمی نہیں آئی۔ وہ کئی نافرمانیوں کے بعد بھی ہمیں سنتا ہے، ہماری دعائیں قبول کرتا ہے، ہماری تکلیف کو سمجھتا ہے، اور جانتے ہو یقین کیا ہے کہ جب وہ انتظار کا کہے تو انتظار کیا جائے، جب وہ کسی چیز کو دور کرتے تو اس سے دور رہا جائے، اور اپنے تمام فیصلوں پر اس کے فیصلوں کو ترجیح دی جائے، اس سے محبت کی جائے، اور اپنے تمام فیصلوں پر اس کے فیصلوں کو ترجیح دی جائے، اس سے محبت کی جائے۔ کائنات کی تمام تکالیف ایک طرف اور اللہ سے دور ہو جانے کا دکھ ایک طرف، تو کیا اس سے جدا ہو کر رات کو نیند آ سکتی ہے؟ کیا اس کو ناراض کر کے سکون مل سکتا ہے؟ اگر ایسا ہوتا تو وہ کبھی انسان کا سکون اپنے ذکر میں نہ چھپاتا، اگر ایسا ہوتا تو وہ کبھی سجدہ نہ بناتا، اگر ایسا ہوتا تو انسان کا وجود کبھی بھی اللہ کے بغیر اتنا بے معنی اور خالی نہ ہوتا۔ کبھی کبھار ہم توکل کے سوا کچھ نہیں کر سکتے، ہاں تب بہت خوف آتا ہے جب توکل کرنے کے علاوہ کوئی بھی راستہ ہمارے پاس نہیں بچتا۔ پھر وسوسے ستاتے ہیں، پھر بند راہیں ہماری سانسیں اپنے ہاتھ میں لیے کھڑی ہوتی ہیں۔ بس یوں محسوس ہوتا ہے جیسے ابھی سب ختم ہو جائے گا اور سانسیں یہیں رک جائیں گی۔ توکل کا صبر کے صبر سے بھی زیادہ مشکل ہوتا ہے، کیونکہ صبر کے سفر میں تو انسان دل کو سمجھا لیتا ہے کہ یہ جو ہے بس وہی ہے، لیکن توکل ایسا موڑ ہے جہاں دل کو یہ پتہ بھی ہوتا ہے کہ سب ختم ہو گیا ہے، لیکن پھر بھی ہم یقین کا انتخاب کرتے ہیں، اور شاید تب ہم یقین کی آخری انتہا پر ہوتے ہیں، اور جب نصیب سب کر گزرتا ہے لیکن پھر بھی ہمیں اللہ کی قدرتوں پر زیادہ یقین ہوتا ہے، شاید ہمارا وہ انتخاب ہی ہمیں
उस तक ले जाता है जिस तक जाने के सारे रास्ते ख़त्म हो चुके होते हैं। शायद कभी कभार सब गायब हो जाने के बाद भी मिल जाने का यकीन रखना चाहिए। शायद अल्लाह को सांसों की ये डोर सौंप देने से ही हमें नई जिंदगी मिल जाती है। शायद मुझसों से पहले वाकई कोई रास्ता बाकी नहीं रहता सिवाय अल्लाह पर भरोसा रखने के, सिवाय अल्लाह से मांगने की। जब अल्लाह को किसी इंसान का सजदा करना पसंद आ जाता है तब वो खुद ऐसे असबाब बनाता है कि इंसान सजदा करने पर मजबूर हो जाता है। और अगर उस चीज़ का ख्याल अल्लाह आपके दिल से नहीं निकाल रहा जिसे आप भूलना चाहते हैं, तो समझ जाएं कि वो आपसे उस ख्याल के ज़रिए राब्ता बहाल रखना चाहता है। यानी आपकी आवाज़ भाग गई है अल्लाह को, आपके मांगने की तड़प प्यारी लगी है अल्लाह को। और जिससे अल्लाह ताला खुद राब्ता रखना चाहे उसके मुकद्दर की तो क्या ही बात है। बस फिर जो सजदे में गिर जाता है और अल्लाह की मोहब्बत की लाज रख लेता है तो फिर अल्लाह भी उसकी मोहब्बत की लाज रख लेता है। बिखरना आरसी है मगर उसका समेट लेना मुस्तकिल है। कहानी को अल्लाह तहज्जुद तक तब लाता है जब वो चाहता है कि मेरा बंदा मुझे मनाए, मुझसे बात करे, मेरे सामने अपनी झोली फैलाए ताकि वो उसकी मांगी हुई मुरादों पर कुन कह सके।